शाहराह कराक्रम पाकिस्तान को चीन से मिलाने का ज़मीनी ज़रिया है। इसे शाहराह रेशम भी कहते हैं। ये दुनिया के अजीम पहाड़ी सिलसिलों कराक्रम और हमालिया को अबूर करती है। दरिया खुंजराब के मकाम पर सतह समंदर से इसकी बुलंदी 4693 मीटर है। ये शाहराह 20 साल के अरसे में 1986 में मुकम्मल हुई है। ये शाहराह दुनिया के उन रास्तों में से एक है जिनकी सियासी, मुआशरती और सकाफती अहमियत इंतहाई ज़्यादा है। यूँ तो इस शाहराह पर कई लोग कई बार सफ़र कर चुके हैं, लेकिन सबके मुशाहिदात में फ़र्क होता है। मैं कोशिश करूँगा कि आपको उन तमाम इलाकों के मुनफरद और अनोखे पहलुओं से रोशनास कराऊं जहां से ये सड़क गुजरती है। इस शाहराह की लंबाई 1300 किलोमीटर है। इस शाहराह का वजूद इंसानी तख्लीकी हुनर का एक अदना सा मंजर है। शाहराह कराक्रम को मुश्किल पहाड़ी इलाकों में होने की वजह से दुनिया का 8वां अजूबा भी माना जाता है। दरिया सिंध, दरिया गिलगित, दरिया हुंजा, अताबाद झील, कई कदीम कुंदा चट्टानें, कब्रिस्तान, यादगारें, नानगाह पर्वत और राकापोशी की चोटियाँ, मुतअद्दिद ग्लेशियर और मौलिक पुल इस शाहराह के साथ साथ वाक़ हैं। आज इस शाहराह पर सफ़र करने के लिए अपने सफ़र का बाकायदा आगाज़ इस्लामाबाद से कर रहे हैं। इंशाअल्लाह खुंजराब तक जाएंगे। सुबह 6 बजे अपने सफ़र का बाकायदा आगाज़ कर चुके हैं। थोड़ी देर में इस्लामाबाद पेशावर मोटरवे M1 टोल प्लाजा से गुजरेंगे। तकरीबन 40 मिनट M1 पर सफ़र करके इस मोटरवे को छोड़कर हज़ारा एक्सप्रेस वे पर आ जाएंगे। अब हम इस टोल प्लाजा पर पहुँच चुके हैं M1 के। यहाँ से थोड़ा सा आगे जाके हम इंशाल्लाह इस मोटरवे को छोड़ के हज़ारा एक्सप्रेस वे पे आ जाएंगे। शाहराह कराक्रम पंजाब में हसन अब्दाल और हज़ारा डिवीज़न में हवेलियाँ, एबटाबाद, मासरा, बटग्राम और बटल के खूबसूरत इलाकों से गुजरकर थाकोट पहुँचती है और यहाँ से इस्लामाबाद से थाकोट तक मोटरवे है। थाकोट ज़िला बटग्राम का आखिरी कस्बा है, जिसके बाद ज़िला शांगला शुरू हो जाता है। थाकोट ही वो जगह है जहाँ शेर दरिया सिंध आपका हम सफ़र बनता है। अब हम M1 को छोड़कर हज़ारा एक्सप्रेस वे पे आ चुके हैं। इंशाल्लाह अब सनराइज़ भी हो चुका है। आपको इंशाल्लाह बेहतरीन से बेहतरीन व्यूज़ भी दिखाते जाएंगे और बीच में आपको हर जगह की मालूमात भी देते जाएंगे। इस वक्त जहां मोटरवे से हम गुजर रहे हैं ये एबटाबाद का इलाका है। यहाँ से एबटाबाद टनल शुरू हो जाते हैं और एक खूबसूरत मोटरवे का मंजर पेश कर रहे होते हैं। ये बहुत बेहतरीन और खूबसूरत मोटरवे बनाई गई है चीन और पाकिस्तान के तावन पे। यहाँ पे टनल बनाए गए हैं। अब पहला टनल है एबटाबाद टनल 1, 1724 मीटर इसकी लेंथ है। इसके बाद एबटाबाद टनल 2 आएगा, मासरा टनल आएगा और फिर आगे जाकर हम इस मोटरवे को थाकोट के मकाम पर छोड़कर बशाम आएंगे। बशाम में इंशाल्लाह थोड़ा सा स्टे करेंगे, नाश्ता करके फिर आगे अपने सफ़र को आगाज़ करेंगे। आगे जाएंगे तो बशाम के बाद दासू आता है। दासू से लेकर चिलास तक सड़क ज़ेर तामीर है। 2 डैम साइट हैं जिसकी वजह से टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। इंशाअल्लाह ताला हमारा जो कोशिश है कि शाम को 5 बजे हम चिलास पहुँचें, रात पहला स्टे चिलास में करें। इस्लामाबाद से थाकोट तक मोटरवे का टोटल फासला 244 किलोमीटर है। ये हिस्सा जो सफ़र का होता है इंतहाई शानदार होता है क्योंकि मोटरवे हरी भरी पहाड़ों के बीच में से गुजरती है। खूबसूरत टनल बनाए गए हैं और सफ़र एकदम अच्छा गुजरता है। अब हमारे सामने मासरा टनल है। इस टनल को क्रॉस करके इंशाल्लाह आगे शिनकियारी आएगा। फिर उसके बाद इंशाल्लाह हम थाकोट पहुँचेंगे। थाकोट के मकाम पर इस मोटरवे को फिर हम खुदा हाफिज़ कहेंगे। बशाम पहला शहर हमारा होगा इस मोटरवे के बाद। थाकोट में आपको पुल दिखाएंगे जहाँ से दरिया सिंध अब हमारे साथ साथ चलेगा और जंक्शन जो स्कर्दू जगलोट जंक्शन है वहाँ तक ये दरिया हमारे साथ होगा। उसके बाद दरिया गिलगित हमारे साथ चलेगा गिलगित तक और गिलगित के बाद फिर दरिया हुंजा हमारे साथ चलेगा खुंजराब तक। तो बड़े खूबसूरत सफ़र होगा इंशाल्लाह हमारा और आपका। इंशाल्लाह आपको हर जगह की मुनफरद चीज़ें बताएंगे और दिखाएंगे आपको ऐसे ऐसे नज़ारे जो आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे। अब हम इस मोटरवे से एग्ज़िट करेंगे। जो शहर है अब ये थाकोट शहर है। आप दरिया भी नीचे देख रहे हैं और सामने थाकोट पुल है। ये जो शेर दरिया है दरिया सिंध ये अब हमारे साथ साथ होगा स्कर्दू जगलोट 0 पॉइंट तक। वहाँ से फिर आगे हमें गिलगित दरिया रिसीव करेगा और फिर हम दरिया गिलगित तक जाएंगे और फिर उसके बाद दरिया हुंजा हमें रिसीव करेगा। इस थाकोट के बाद हम अब बशाम पहुंचने वाले हैं। ये बशाम का शहर है इस वक्त। यहाँ पे एक छोटा सा होटल देख के वहाँ पे नाश्ता करके अपने सफ़र को फिर आगे बढ़ाएंगे। इस वक्त आप जो देख रहे हैं अपने उल्टे हाथ पे ये सवात का रास्ता है। ऊपर शांगला टॉप क्रॉस करके फिर आप सवात पहुँचते हैं। ये बेसिकली सवात जाने का एक शॉर्टकट रास्ता है। सामने एक अच्छा सा होटल नज़र आया है एक छोटा सा। यहाँ पे नाश्ता करते हैं। नाश्ते के बाद फिर अपने सफ़र को आगे बढ़ाते हैं। मुख्तसर सा ब्रेक करके अब अपने सफ़र को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पे ब्रेक आपको मशवरा है कि कम कीजिएगा क्योंकि ये अब जो रास्ता शुरू हुआ है चिलास तक ये रास्ता आपके लिए एक इम्तिहान होगा। बीच में 2 डैम बन रहे हैं, ज़ेर तामीर हैं, जहाँ पे रास्ता भी ज़ेर तामीर है। ऊपर पहाड़ों पे नया रास्ता एक बनाया जा रहा है और बीच में सैलाब ने भी इस रोड को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया है। अब जो अगला हमारा मकाम होगा वो होगा दासू।
दासू कोहिस्तान का मरकज़ी शहर है जहाँ दासू डैम बन रहा है, जिसके अलावा यहाँ कोई ख़ास काबिल ज़िक्र बात नहीं है। कोहिस्तान के पहाड़ सख्ती, जानफिशानी, खटाइयों और मेहनत के अलामत हैं। यहाँ पहाड़ों से दूध से सफ़ेद झरने अटकलियाँ करके नीचे आते हैं और दरियाए सिंध से मिल जाते हैं। इस वक्त आप बाबे कोहिस्तान भी देख रहे हैं और एक यहाँ से नहर आ रही है जो आगे जाके दरियाए सिंध में गिरती है। इसी तरह छोटी छोटी आबशारें भी पहाड़ों से निकलते हैं, ऐसे निकलते हैं जैसे पत्थरों के आंसू हों। ये जहाँ से हम क्रॉस कर रहे हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा रोड डैमेज हुआ है, बड़े बड़े पत्थर आए हैं हालिया सैलाब की वजह से, और रोड पे जो है पत्थरों को तोड़ा भी जा रहा है। आप इस तरफ राइट हैंड साइड की तरफ अगर देखें तो अपने सफ़र को अब तेज़ी से आगे बढ़ाते हैं और इंशाअल्लाह ताला कोशिश करते हैं जितना जल्दी हो सके जो है चिलास अपने रात के मकाम तक पहुँच सकें। वहाँ पर रात को हमने स्टे करना है। नीचे बहुत ज़बरदस्त नज़ारा है, अगर आप देखें एक पानी एक तरफ से आ रहा है और दरिया सिंध में मिलने की कोशिश कर रहा है, और एक ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत सा पुल भी नीचे बना हुआ है। वही हुआ जिसका डर था, आगे रास्ता बंद है, इसीलिए हम आपको अब नीचे दरिया सिंध दिखा रहे हैं। और इसके साथ ऊपर ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं जिनको सर उठाकर देखना पड़ता है। हम अब इधर वेट में हैं। दूसरी तरफ आप गाड़ियाँ भी देख सकती हैं जो लाइन में खड़ी हैं, क्योंकि आगे रोड बंद है। ये डैम साइट है, मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ पे रोड को काटा जा रहा है, बनाया जा रहा है, पहाड़ों को काट रहे हैं, डैम भी बन रही है, इसलिए यहाँ पे अक्सर रोड को बंद किया जाता है। तकरीबन कोई 40 मिनट हम यहाँ पर वेट किया हमने, उसके बाद रोड रीओपन हुआ और हमने अपने सफ़र को फिर आगे बढ़ाया। अभी हमारी जो मंजिल होगी वो होगी चिलास। इस साइड से आगे द्यामर भाषा डैम बन रहा है। हमने वहाँ पे कुछ हिस्से की रिकॉर्डिंग नहीं की है सिक्योरिटी वजूहत की बिना पर। देखें झरने गिर रहे हैं और नीचे जा रहे हैं, दरिया में जाकर मिलते हैं। तो अब इंशाल्लाह थोड़ी देर में हम चिलास पहुंचेंगे और फिर रात को स्टे करके सुबह चिलास से ही अपने सफ़र को आगे बढ़ाएंगे। असल सफ़र होगा चिलास के बाद। चिलास के बाद हर नज़ारा एक खूबसूरत नज़ारा होता है। अब हम चिलास शहर पहुंच चुके हैं। इंशाल्लाह अब रात को स्टे करके अगली सुबह दोबारा आपसे मिलते हैं। अपने सफ़र का 480 किलोमीटर का फासला हम तय कर चुके हैं। हम कल शाम चिलास पहुंचे थे, रात यहाँ पे स्टे किया। हम यहाँ से लेफ़्ट हैंड से आए थे, अब हम कराक्रम हाईवे पे आ चुके हैं और हम सामने जाएंगे। ऊपर चिलास शहर गए थे, हमने रात वहीं पर स्टे किया है। 10 घंटे में हम चिलास पहुँचे थे। इस्लामाबाद 6 बजे सुबह निकले थे और तकरीबन 4-5 बजे के टाइम हम चिलास शहर पहुँचे थे। अब हम चिलास से अपने सफ़र को आगे बढ़ाते हैं। चिलास जहां अक्सर गर्मी का राज होता है, एक बड़ा और कदीम शहर है जहां से बहुत पहले कदीम तिजारती काफ़िले गुजरा करते थे। चिलास के बाद फिर हम इंशाल्लाह एक ऐसे इलाके में पहुंचेंगे जहां पहाड़ों से गर्म पानी निकलता है। चिलास से शहर से थोड़ा सा आप आगे निकलते हैं तो चिलास 0 पॉइंट आता है, जहां सीधे हाथ की तरफ से बाबूसर टॉप से रास्ता आता है, नारायण कागान से होते हुए फिर इस कराक्रम हाईवे पे निकलता है। यहाँ से आगे फिर दोनों रास्ते एक हो जाते हैं। उस रास्ते पे ऑलरेडी मैंने पिछले साल वीडियो बनाया है, आप देख सकते हैं कि उस रास्ते से जब आप आते हैं तो एक कैसा सफ़र का तजुर्बा होता है और इस रास्ते से जाते हैं तो आपका तजुर्बा कैसा होता है। अपने सफ़र को अब आगे तेज़ी से बढ़ाते हैं। अब हर पॉइंट एक अच्छा और बेहतरीन पॉइंट होगा। हम थोड़ी देर में इंशाल्लाह तत्ता पानी पहुँचेंगे। तत्ता पानी वही इलाका है जहाँ पे पहाड़ों से गर्म पानी निकलता है। इस सर्दी के मौसम में भी लोग वहाँ पे नहाते हैं और आप देखेंगे कि पानी से भाप निकल रहा होता है, धुआं निकल रहा होता है। तत्ता पानी इंतहाई ख़तरनाक लैंड स्लाइडिंग एरिया है। इस पूरे कराक्रम हाईवे पे इस एरिया को इंतहाई डेंजरस माना जाता है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा लैंड स्लाइडिंग होती है और वो एरिया अब बिल्कुल हमारे पास आने वाला है और आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे आप ख़ुद देखेंगे बल्कि कि पानी से कैसे कैसे यहाँ पे पानी से धुआं निकल रहा होता है और गर्म पानी जो है निकल रहा होता है। ये अब एरिया जिससे हम अब गुज़र रहे हैं ये तत्ता पानी है। जो पानी आप देख रहे हैं इसमें से धुआं निकल रहा है, ये गर्म पानी है। ये देखिए सामने आप ऑब्ज़र्व करें पानी से कितना ज़्यादा जो है वो धुआं निकल रहा है, कितना ज़्यादा ये गर्म पानी है। और ये दिसंबर का महीना है, इंतहाई सख्त सर्दी है। अब आगे आप देखेंगे कि लोग इस पानी से नहा भी रहे होते हैं। ये लैंड स्लाइडिंग भी आप देख रहे हैं कि कितनी ज़्यादा यहाँ पे लैंड स्लाइडिंग हुई है। यहाँ पे हर वक्त लैंड स्लाइडिंग होती रहती है, मामूल की बात है यहाँ पे लैंड स्लाइडिंग का होना। ये आप देखें सीधे हाथ पे आप देखें लोग जो है नहा रहे हैं, ये सर्दी का मौसम है। इससे आगे रायकोट आता है जहाँ से नानगाय पर्वत के बेस कैंप फेरी मेडोज़ को रास्ता जाता है, जो एक इंतहाई खूबसूरत जगह है। यहाँ से आगे फिर बोंजी आएगा। ये देखें फेरी रायकोट का बोर्ड अभी गुजरा है
اور یہاں سے سیدھے ہاتھ پہ اب دیکھیں تو فیری میڈوز کے لیے راستہ نکلتا ہے. سامنے بورڈ بھی لگا ہوا ہے فیری میڈوز کا. گرمیوں میں جب سیزن میں آپ آتے ہیں تو یہاں لائن سے جیپ کھڑے ہوتے ہیں. یہ بیسیکلی جیپ ٹریک ہے اور انتہائی خطرناک راستہ اس کو دنیا میں مانا جاتا ہے. برج کراس کر کے آگے ہم جائیں گے تو جو پوائنٹ آئے گا اگلا، یہاں سے پھر استور کے لیے راستہ اگلے پوائنٹ سے نکلتا ہے، بونجی سے ذرا سا پہلے. اور اس استور راستے سے تھوڑا سا آگے جائیں گے تو نانگائے پربت ویو پوائنٹ آئے گا. وہاں پہ بھی روکیں گے، آپ کو نانگائے پربت کا دیدار کرائیں گے. نانگائے پربت کو پہاڑوں کا مرشد مانا جاتا ہے. رائی کوٹ اس برج کو جیسے ہی آپ کراس کرتے ہیں تو یہاں سے لے کر کھنجراب تک راستہ انتہائی بہترین ہے اور سفر کا بہت زیادہ یہاں پہ سے سفر کا مزہ آتا ہے. اب وہ مقام آنے والا ہے جہاں سے استور کے لیے راستہ نکلتا ہے. استور آپ چلم چوکی جا سکتے ہیں، منی مرگ جا سکتے ہیں. یہ استور کا راستہ ہے، سیدھے ہاتھ پہ گزر گیا ہے. ٹائم لیپس پہ جا رہی ہے ویڈیو، اسی لیے تھوڑا سا جلدی سے گزر چکا ہے. سامنے نانگائے پربت ویو پوائنٹ ہے، رکتے ہیں، آپ کو دیدار کراتے ہیں نانگائے پربت کا. تھوڑا سا سامنے سورج نکل رہا تھا اس لیے صحیح سے نظارہ نہیں آیا، لیکن ہمارے پاس ایک اچھی سی تصویر موجود ہے، آپ کو دکھاتے ہیں اور پھر اپنے سفر کو آگے بڑھاتے ہیں. نانگائے پربت کے دیدار کرنے کے مقام سے آگے چل کر جگلوٹ آتا ہے. یہ ایک جنکشن پوائنٹ ہے. جگلوٹ جیسا مقام دنیا بھر میں کہیں بھی نہیں ہے. مملکت خداداد کے لیے یہ شہر ایک نعمت سے کم نہیں ہے. گلگت سے 45 کلومیٹر پہلے اس جگہ دنیا کے 3 عظیم اور ہیبت ناک پہاڑی سلسلے ہندو کش، قراقرم اور ہمالیہ ملتے ہیں، اور انہی کی گود میں دریائے گلگت اور دریائے سندھ کا سنگم ہوتا ہے. یعنی ایک ہی جگہ میں 3 سمتوں میں آپ 3 مختلف پہاڑی سلسلے اور 2 بڑے دریاؤں کا نظارہ کر سکتے ہیں. اب ہم جگلوٹ شہر پہنچنے والے ہیں. یہ اب ہم انٹرنس پہ ہیں جگلوٹ شہر کا. جگلوٹ شہر بہت بڑا کینٹ ایریا ہے جہاں سے سیاچن وغیرہ کو فیلنگ بھی اور دوسرا سپورٹ بھی یہیں سے ملتا ہے. جگلوٹ شہر سے نکل کے ہم اب اس پوائنٹ پہ آ جائیں گے. 3 ماؤنٹینز جنکشن پوائنٹ اس کو کہا جاتا ہے. یہ بالکل ہمارے سامنے سیدھے ہاتھ پہ ہے. یہاں پہ رکتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں تینوں پہاڑوں کا حیرت انگیز اور ہیبت ناک نظارہ. یہ پہاڑی سلسلے ہیں تینوں، پہلا ہمالیہ، قراقرم اور ہندو کش، اور نیچے 2 دریا جو اس طرف سیدھے ہاتھ سے آ رہی ہے. یہ دریا سندھ اسکردو سے آ رہی ہے، دوسرا دریائے گلگت ہے. ان تینوں کا بھی یہیں پہ دونوں کا یہیں پہ ملاپ ہوتا ہے. اب جہاں اس سے تھوڑا سا آپ آگے آتے ہیں تو اسکردو کے لیے راستہ نکلتا ہے، خپلو کے لیے راستہ نکلتا ہے یہاں سے رائٹ ہینڈ سائڈ کی طرف. اگر آپ یہاں سے رائٹ ہینڈ سائڈ چلے جائیں گے تو اسکردو اور خپلو چلے جائیں گے. یہ روڈ بھی حالیہ تعمیر ہوا ہے، اس پر میں نے آلریڈی کچھ دن پہلے ویڈیو بنا چکا ہوں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. تھوڑا سا آگے ہم جائیں گے، اب گلگت شہر آئے گا، لیکن گلگت شہر میں ہم پل اختیار کر کے دھنیور سے آگے جائیں گے کیونکہ ہم زیادہ یہاں پہ رکے تھے ریکارڈنگز کرنے کی وجہ سے. تو اب مغرب کا ٹائم ہوا چاہ رہا ہے اور مغرب کی نماز پڑھ کے پھر اپنے سفر کو آگے بڑھاتے ہیں. نماز مغرب ادائیگی کے بعد اپنے سفر کو دوبارہ آگے بڑھاتے ہیں. اب بالکل رات ہو چکی ہے، سامنے ہمارے گلگت ہے، لیکن ہم دھنیور بائی پاس سے اختیار کر کے انشاءاللہ تعالی رات جا کر ہنزہ میں اسٹے کریں گے. یہ سامنے دیکھیں گلگت کا بورڈ ہے اور رائٹ ہینڈ سائڈ پہ دھنیور ہے. سامنے شہر ہے، گلگت کی لائٹس آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن شہر سے پہلے یہ چوک جو ہے اس سے ہم سیدھا اختیار کریں گے، سیدھے جائیں گے. اور ابھی دھنیور آئے گا. دھنیور ماشاءاللہ پھل اور سبزیوں کے لیے بہت مشہور ہے. تھوڑے سے پھل آپ کو یہاں کے دکھاتے ہیں کتنے زبردست طریقے سے رکھے ہوئے ہیں. ہنزہ میں رات اسٹے کریں گے اور یہیں سے اپنے سفر کو آگے ویورز دھنیور سے اپنے سفر کا دوبارہ آغاز کرتے ہیں. یہاں پہ یاک کا گوشت بڑا زبردست ہوتا ہے. یہاں سے تھوڑا سا آگے آپ آئیں گے تو راکا پوشی ویو پوائنٹ ہے. اس ویو پوائنٹ کو آپ کو دکھاتے ہیں. پھر اس ویو پوائنٹ سے آگے ہم پہنچیں گے ہنزہ. ہنزہ سے پھر ہم پہنچیں گے انشاءاللہ عطاباد جھیل، وہاں پہ اسٹے کریں گے، آپ کو دکھائیں گے نظارے. عطاباد جھیل کے بعد پھر ہم جائیں گے پسو کونز. انتہائی دل فریب اور دلکش نظارہ ہوتا ہے پسو کونز کا. راکا پوشی کا آپ کو ایک نظارہ دیتے ہیں. ایک خوبصورت اور ہیبت ناک نظارہ ہے. یہ سحر انگیز نظارہ ہے. پانی اس ٹائم خشک ہو چکا ہے، گلیشیئر پگھلنا بند ہو گئے ہیں. سفر کو آگے بڑھاتے ہیں. اب ہم جس مقام پہ ہیں یہاں پہ ایک پل تھا جو
حالیہ بارشوں کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا اس پل کو پانی اپنے ساتھ لے کے جا رہی ہے. یہ وہی پل ہے. اب اس پہ ایک عارضی پل رکھ کے روڈ کو بحال کیا گیا ہے. ابھی ہم پہنچیں گے ہنزا تھوڑی دیر میں. یہ ہنزا کے انٹرنس پہ ہم بیسیکلی رات ہم ہنزا میں رہے تھے, پیچھے اب گئے تھے کیونکہ آپ کے لیے رات کے یہ نظارہ ڈاکا پوشی ویو پوائنٹ کا رہ گیا تھا, اس لیے ہم نے بولا کہ دن میں اس کو آپ کو دکھائیں. یہ ہنزا کا علی آباد ایریا ہے. یہاں سے آگے آپ جائیں گے تو ہنزا کا کریم آباد ایریا اوپر پہاڑ پہ آتا ہے, جہاں پہ بازار بڑا خوبصورت ہے. یہ کریم آباد کا راستہ ہے لیفٹ ہینڈ سائڈ کے اوپر. سفر کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں. انشاءاللہ بہت جلد ہنزا کا الگ سے آپ کو ایک ویڈیو بھی بنا کے دوں گا میں. اس میں سب کچھ دکھاؤں گا کہ ہنزا میں بازار کیسا ہے اور کیا کیا چیزیں ہیں. ابھی آئیں گے ٹنل بھی ریڈی. بڑے خوبصورت ٹنل ہیں, عطاباد جھیل کے اوپر بنائے گئے ہیں. بیسیکلی یہ جھیل ایک ڈیزاسٹر میں وجود میں آیا ہے, تو اس کے بعد ان ٹنلز کو بنایا گیا ہے. اور عطاباد جھیل کا بڑا خوبصورت نظارہ لگتا ہے ان ٹنلز کو جب آپ کراس کرتے ہیں. اس کے بعد حسینی برج آتا ہے. یہ حسینی برج کا ایریا ہے, لیکن انفارچونیٹلی اس کو گورنمنٹ نے بند کر دیا ہے. کچھ ثانیات ہوئے ہیں. سامنے پسو کونز ہیں. انتہائی دلکش اور خوبصورت نظارہ ہوتا ہے زندگی کا یہ, جب یہاں روڈ کے اوپر آپ تصویر لیتے ہیں اپنی. یہاں سے آگے پھر جو ہے آئے گا اب ہمارا مقام ریمبو برج کا. اس کو پر رکتے ہیں, یہاں پہ آپ کو ریمبو برج دکھاتے ہیں. یہ ریمبو برج ہے, بیسیکلی سسپینشن برج ہے یہ بھی ایک طرح کا. ابھی آگے بڑھتے ہیں. منزل ہمارا بہت آگے ہے, ہمیں جلدی پہنچنا بھی ہے کیونکہ 1 بجے کے بعد پھر اندر انٹرنس کرنے بھی نہیں دیتے ہیں. تھوڑی دیر میں اب ہم سوست پہنچیں گے. سوست کے بعد ہم پھر کسٹمز کی گاڑی پہ جائیں گے انشاءاللہ آگے. اب ہم نے گاڑی چینج کر لی ہے, جب بہت جلدی ہم نے یہ کام کیا ہے کیونکہ ٹائم بہت کم ہے. سفر کو آگے بڑھاتے جا رہے ہیں. ابھی آگے روڈ بھی ایک طرح سے اب آپ دیکھیں گے اس کے اوپر برف آ جائے گا. آپ اب سفر کو انجوائے کریں. یہاں سے آگے اب فارسٹ والوں کا چیک پوسٹ آئے گا, جہاں پہ آپ نے 300 روپیہ فیس جمع کرانا ہے. یہ فارسٹ کا چیک پوسٹ ہے. یہاں سے آگے پولیس کا چیک پوسٹ آئے گا, جہاں سے انٹری آپ نے کرانا ہوتا ہے. یہاں پہ جب سیزن میں بہت زیادہ رش ہوتا ہے, لائن لگی ہوتی ہے. یہ پولیس کا چیک پوسٹ ہے. سفر کو آگے بڑھاتے ہیں. برف اب آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ روڈ کے اوپر بھی اب آہستہ آہستہ برف ہو رہی ہے. آپ جو ہے آپ سفر کو انجوائے کریں, اور میں آپ کے لیے یہاں پہ اب مارخور ڈھونڈتا ہوں اور آپ کو مارخور دکھائیں گے. اب دیکھیں آپ برف کیسے روڈ کے اوپر زیادہ ہوتا جا رہا ہے, اور میں مارخور دیکھتا ہوں اور آپ کے لیے ڈھونڈتا ہوں. یہاں پہ آج ضرور ہمیں مارخور ملیں گے, مجھے یقین ہے, کیونکہ یہاں پہ اب کوئی بھی انسان بہت کم ہے, اسی لیے مارخور. یہ دیکھیں, واو کیا نظارہ ہے. بہت زیادہ مارخور ہیں اور آپ ان کو دیکھیں, ایک زبردست منظر پیش کر رہے ہوتے ہیں. ادھر اوپر پہاڑوں پر بھی ہیں, وہ بھی اب نیچے اتر رہے ہیں. اللہ کرے کہ یہ نیچے آئیں اور روڈ کو کراس کریں. یہ دیکھیں زبردست. بہت قریب ہوں میں ان کے, بلکہ آپ کو میں کیمرے میں دکھاتا ہوں ریورس کر کے کہ یہ دیکھیں میں کتنا ان کے قریب ہوں اور کیا خوبصورت نظارہ ہے. ایک ناقابل یقین نظارہ ہے میرے لیے کم از کم, جو میں اتنے قریب سے مارخور دیکھ رہا ہوں. سفر کو آگے بڑھاتے ہیں. موسم یہاں پہ بدلتے ہوئے بالکل بھی ٹائم نہیں لگتا ہے. ہمارے سامنے بالکل اب بارڈر ہے. یہ ٹریلر جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بارڈر اب بند ہو چکا ہے, اس لیے یہاں پہ پارک ہیں. اب یہ اپریل میں جو ہے آگے جائیں گے چائنا. ان پہ سامان آیا تھا امپورٹ کا, اب یہ خالی ہیں یہاں پہ. یہاں پہ اس وقت کوئی بھی موجود نہیں ہے, صرف اور صرف ہم ہیں 3-4 لوگ جو یہاں پہ آئے ہیں. اور سختی بہت زیادہ سردی ہے, -15 ٹمپریچر ہے. ویورز آپ کے لیے ایکسکلوسیو فوٹیج میں جو ہے ریکارڈ کرنے کے لیے صرف آیا ہوں یہاں پہ. تو آپ دیکھیں, ہم نے آپ کو اب خنجراب گھمایا ہے اور چاروں طرف برف ہی برف ہے, -15 ٹمپریچر ہے. تو آپ کو کیسا لگا یہ ضرور کمنٹس میں بتائیے گا کہ اس سفر میں آپ نے کتنا انجوائے کیا ہے. اجازت چاہتا ہوں, اپنا خیال رکھیے, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. اللہ حافظ.